अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अजहर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज के साथ हाजिर है खिदमत है। और शोर है बहुत सी बातों का, मेरी ट्वीटों का बहुत चर्चा है। मैं कुछ हकायक की बयान कर रहा हूँ, मैंने और ऐसी क्या बात कहनी है। और मैं बड़ी सीधी सी बात करता हूँ। अपना शाजिया के साथ बड़ा अच्छा प्रोग्राम मेरा रहा, साहिया जीशान के साथ, जो गाड़ी पे बहुत अच्छा प्रोग्राम करती हैं, वो देखेंगे आप। अच्छा, मैंने सीधी सीधी बातें की हैं और आज भी मैं सीधी सीधी बातें करता हूँ। मैं आज एक पंजाबी चैनल में बैठा था, खैबर पख्तूनख्वा की तरफ से पुलिस की वर्दियों पर मैंने कहा ये बिल्कुल ये गलत फैसला। क्या जरूरत पड़ी है यहाँ पर आपको इस तरह के काम करने की, जो कंट्रोवर्सियां हैं। फिर आम लोगों में और आप में क्या फर्क रह गया? जौन से तजवीज देने वाले लोग हैं, वो तो इमरान खान साहब की साख मुतासर कर रहे हैं, आपको अवॉइड कर रहे हैं ऐसे काम से। मेरे सुहेल बाफरीदी के बारे में पहले दिन से जो थे, और मैं बड़ी जगह पर क्या बैठा हूँ ये मैं बता दूं आपको। मैं जहाँ उनकी कदर करता हूँ, मेरा उनके बारे में अपना एक ओपिनियन है। और ये मैं ओपिनियन बाबांगे दौल बहुत से लोगों में कर चुका हूँ। ऐसी बात नहीं है कि जो मैंने ना की हूँ, और वो सारा कुछ रिकॉर्ड के ऊपर मौजूद है। बुशा बीबी के हवाले से आवाज उठाने के कॉन्टेक्स्ट के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस तरह आवाज नहीं उठा रही, ये एक हकीकत है। और इसमें हमारे कई दनिश दोस्त बार कह रहे हैं कि तरीके आईने पाकिस्तान है। बिल्कुल, तरीके आईने पाकिस्तान उस तरह की आवाज उठा रही है बाकी कामों के हवाले से भी, अगर देखा जाए। यानी तरीके आईने पाकिस्तान, तहफ़्फ़ुज़ आईने पाकिस्तान बहुत काम कर रही थी, लेकिन आजकल वो काम नजर नहीं आ रहा। यानी उस तरह के आपको चाहिए सेमिनार होने चाहिए, कुछ जलसे जुलूस इस तरह की कोई गैमा गैमी भी तो नजर आनी चाहिए ना। वो गैमा गैमी नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो नहीं कर पा रही, ये हकीकत है। लेकिन लेकिन यहाँ बहुत से दोस्तों ने हमारे ने ये बात कही है कि वो कहा, और उन्होंने कहा जी उनका जदोजहद जो है ना बुनियादी तौर पर इमरान खान के बारे में, और इसी मामले पर वो जो है ना तवज्जो मरकूज रखेंगे। और बुशरा की वजह से कोई खास मुहिम नहीं चला सकते। दीगर सियासी जमा कैदियों के बारे में खवातीन की आवाज बुलंद करते रहेंगे और इस दायरे में उनके बात भी करेंगे, लेकिन उन्हें इस प्लेटफॉर्म पर अलग या नुमाया तौर पर उजागर नहीं किया जा सकेगा। चलें खातून के तौर पर भी आवाज उठा लें आप, आए कोई सेमिनार करें, कोई एहतजाज करें, कोई जलसा जुलूस करें। तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईने पाकिस्तान को अब देखिए ना कहीं ग्राउंड बहुत जबरदस्त पीछे काम कर रहे थे। मैं तो सपोर्टर हूँ टोटल इनका, लेकिन काफी अरसे से जरा वो उस तरह की बात नहीं रह गई है। मैं खामोशी की बात नहीं कर रहा, उस तरह से खुल के बातें नहीं हो रही। यानी अब तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईने पाकिस्तान को खुलकर आगे आना होगा। इमरान खान के लिए आवाज के हवाले से बड़ा। और मैं वैसे भी बता दूं आपको, मैं तो क्या क्या बैठा हूँ कि 30 जून से पहले मैं इमरान खान साहब को बाहर आता देख रहा हूँ जेल से। ये मैं एक दफा नहीं, बड़ी बार बार मैं जिक्र कर चुका हूँ। उसके अलावा बहुत सी बातें मैं और भी कर चुका हूँ, ये नहीं है मेरे यानी मैंने अप्रैल से कह रहा हूँ, जो हालात और वाकई थे कब तक चलने में, आज भी क्लियर हूँ कि अमेरिका और जरा समझिएगा उनका मकसद क्या है। उनका मकसद बड़ा क्लियर है, ठीक है ना जी। उनका मकसद बहुत क्लियर है कि वो यहाँ पर टेस्टर के तौर पर आए हैं। वो उनका एक हालात देखने चाहते हैं, उनका एक नुक्ता नजर है, और उस नुक्ता नजर को सामने रखते हुए वो वहां के दोबारा देखें। उनकी पूरी तवज्जो जो है ना वो खरासान की तरफ है कि कल जो आर्मागेडोन होनी है, हजरत इमाम मेहदी का ज़हूर होना है, तशरीफ लाना है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले से जो बात है, आसमान से वापस उतारे जाएंगे। तो ये वो सारी चीजें तो उनको भी पता है। वो रोकने की कोशिश चाहते हैं कि खुरासान से कोई ना, खुरासान से तो जाना ही जाना है भाई। जहां जो मर्जी हालात पाकिस्तान के हों, ईरान के हों, जैसा भी हो, ईरान ने तो एक मर्द मुजाहिद की तरह एक किरदार अदा किया। और वहां पे रजा शाह पहलवी का हाल देख लिया क्या हुआ। लोग नहीं पसंद करते इसको। आखिर लोग सिर्फ अगर यही काम करना है, वक्त ही गुजारना है, तो वक्त गुजारने के लिए तो और लोग बहुत हैं जनाब। मुसलमान तो देखें उसकी अब जीना मरना उसे पता है, उसके रब के पास है, उसके रब के हाथ में। उन्हें बड़ा क्लियर है इस हवाले से। तो इसलिए उसमें तो कोई शक शुबा की गुंजाइश मौजूद नहीं है जी। ठीक है ना जी, नहीं गुंजाइश है। और मैं एक बात और बताता चलूं, सेक्शन 215 के हवाले से मैं आपको बार बार कह चुका हूं, मुझे याद है उसको, जब मैं अब याद के बार बार जिक्र कर बैठा हूं कि जब मैंने वो पिटीशन दायर की गई, मुझे रोका गया, मुझे फोन आया, मुझे कहा गया कि आप ये पिटीशन वापस लें। और मैं आज भी समझता हूं कि पार्टी का सिंबल है ना सेक्शन 215 अल्ट्रा वायरी है। पता नहीं पाकिस्तान तरीके इंसाफ उस तरह से क्यों नहीं आई। मेरी पिटीशन में पार्टी बन सकती है बहुत से मखसूस नशिस्तों के हवाले से देखा जाए। यानी मैं उनकी लीगल स्ट्रेटेजी से नहीं इतफाक कर। यही वजह थी कि इमरान खान साहब मुझे कहा तुम अपना काम करना तो करते रहो, और मैं अपना काम। वो आज भी देखे लार्जर बाय जो बना हुआ नहीं हुआ। अब नई एक पिटीशन है, ठीक है, और एडवोकेट की तरफ से मैं फाइल कर रहा हूँ सेक्शन 215 के हवाले से बड़ी वजाहत के साथ। मैं
میں بتاتا چلوں میرا تو کام یہی ہے کہ میں حقائق آپ کے سامنے رکھتا رہوں، جو حقائق وہ ہیں جو آئین قانون کے مطابق ہے. یعنی آج بھی اگر دیکھا جائے، یعنی بتائیں سیکشن 215 چیلنج کیا پاکستان تحریک انصاف نے؟ نہیں چیلنج کیا. سیکشن 215 کو چیلنج کرنا تھا، وہ آئین کے آرٹیکل 17 سے متصادم ہے. آج سیکشن 215 نکل جائے تو پاکستان تحریک انصاف کو اپنا سمبل مل جائے، ان کا ایک اسٹیٹس آ جائے. نہیں. اور بار بار یعنی عمران خان صاحب اس حوالے سے بات کرتے، مخصوص قسطوں کے حوالے سے بات کرتے رہے 90 دن کے اندر الیکشن کے حوالے سے. پھر الیکشن کی تاریخ جو ہے وہ الیکشن کمیشن کیوں دے گا، صدر پاکستان کا اختیار یا گورنر کا اختیار ہے. لیکن یہاں یہ سارا کچھ ہوتا رہا جناب، یہ سارا کچھ ہم دیکھتے رہے ہیں، آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے سارا کچھ. اور میں انشاءاللہ وہ پٹیشن بھی فائل میں کر رہا ہوں. اور گلف اسٹریم کے حوالے سے میں نے پہلے بھی کہا آپ کو، وہ بھی میں پٹیشن انشاءاللہ بہت جلد لا رہا ہوں. وہ بھی میں عدالت کے اندر بہت جلد میں فائل کروں گا. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو 5 ججز کے تبادلے کے بارے میں جو مختلف کنٹروورسیز جنم لے رہی تھی، جو اور کا چیف جسٹس جج افریدی کی جانب سے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس نہ بلانے کی جو وجوہات سامنے آئی ہیں، وہ جو کہا یہ جا رہا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ سے ججز کو سندھ ہائی کورٹ منتقل کیا گیا تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں صوبہ زید کی نمائندگی ختم ہو جائے گی. اور یہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے آدھے سے زیادہ ججز کے تبادلے کی صورت میں متعدد اسامیاں خالی ہو جائیں گی، جس سے نہ صرف کام متاثر ہوگا بلکہ غیر قانونی صورتحال پیدا ہوگی. اور اپنے تحفظات کا اظہار کیا جی جج افریدی نے. اور یہ بھی نشانی کی ہے ججوں کے تبادلوں کی وجوہات، واضح وجوہات سامنے نہیں آئے گی، جو ایک اہم اور قابل غور مسئلہ ہے. اس بنیاد پر اس معاملے پر فوری پیش رفت سے گریز ہے کیا، اور کمیشن کا اجلاس بلانے کی غیر رسمی درخواستیں بھی مسترد کر دی. اگر یہ بات تو یہ ہے، اگر یہ انکار اپنی جگہ ہے لیکن ہم اسے ناکافی قرار دیتے. اس سے پہلے میں نے جو حقائق ہیں عدالتی نظام کو پہلے نقصان پہنچایا جا چکا ہے. وہ یہ تاثر بھی دیا جا رہا ہے کہ حالات کو بہتر ظاہر کرنے کی کوشش کی، جبکہ اصل ادارہ جاتی مسائل بدستور موجود ہے. بتائیں نا ذرا، یعنی آج اس جوڈیشل کمیشن کے اندر تعداد ہے حکومت وقت کی، وہ جو مرضی کر لیں ججز کے کانٹیکٹ سے، وہ ایک ریزولوشن دے دیں. یعنی آپ نے تو عدلیہ کی آزادی کو کمپرومائز کر دیا. یہ 26ویں 27ویں ترمیم تو ویسے ہی ختم کر دیا آپ نے عدلیہ کی آزادی کو. اصولی طور پر جو باتیں جو میں کرتا رہتا ہوں، جو میرا کام ہے، یہ سارا کچھ رہنا صحیح ہے نا جی. اور اب پنجابی کہتے ہیں گوگل مٹی توڑو یا چاڑو، چلو یہ تو تسی آپ یہ کر دی رہو، اپنی جگہ پر موجود ہے، لیکن سوال تو پھر موجود رہیں گے. اگر میں نے ایک اور بہت سی جگہوں پر ایک بات بڑی واضح طور پر کہی ہے کہ اگر جسٹس قاضی فائزی صاحب کا شخصیت کی طرف رکھ کر ان کا فیصلوں کو اجازہ لے لیا جائے تو ناقدین کے مطابق ان کا دور آئین اور قانون کی بالا تصدیق کے لیے نہایت متنازع ترین دور رہا. مایوس کون سمجھاتا؟ سوال یہ اٹھتا جا رہا ہے کہ ایسے فیصلوں پر کس بنیاد پر عوامی احترام کے مستحق ہونے کا دعویٰ کرتے. تنقید کرنے والے یہ بھی کہتے ہیں کہ خود ان کے بیانات جن میں وہ لوگوں کو اپنے فیصلے پڑھنے کا کہتے ہیں، اس کی بحث کو مزید تقویت دیتے ہیں. بچوں کی یاد ہے کہ ناقدین کے مطابق ان کے فیصلوں کی بنیاد پر اتنے سوالات اٹھے ہیں، اور معاشرتی سطح پر بھی فیصلوں کے اثرات ہم نے دیکھے، عوامی رائے ان کے حق میں مضبوط دکھائی کبھی نہیں دی. اور مزید برآں یہ موقع بھی سامنے آیا کہ عدالتی کارروائی کی لائیو براڈ کاسٹنگ ایک اہم قدم تھا، لیکن جب اس کے ذریعے ججز کے رویوں اور عدالتیوں پر تنقید سامنے آئی تو اس عمل کو محدود کر دیا گیا. ناقدین اس بات کی علامت قرار دیتے ہیں کہ شفافیت کے دعوے اور عملی اقدامات میں تضاد موجود تھا. اور آخر یہ رائے بھی دی جاتی ہے کہ یہ معاملہ صرف ایک فرد تک محدود نہیں بلکہ پورے عدالتی نظام سے ایک سبق ہونا چاہیے. اور ان واقعات سے اگر سبق سیکھیں ہیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ کہاں کھڑے ہیں. پاکستان اگر آگے جانا ہے تو عدلیہ کی آزادی، اور اس کے لیے بار بار میں کہتا ہوں مسٹر چرچل کے حوالے سے اگر آپ کو یاد ہو تو بار بار تذکرہ کر. دوسری جنگ عظیم میں جب آزادی میں جب لڑ رہے تھے تو کہا گیا کہ برطانیہ کی عدالتیں کام کر رہی ہیں. انہوں نے کہا پھر کچھ نہیں ہو سکتا برطانیہ کو. اچھا یہ کس بنیاد پہ کہا؟ سورہ حدید کی بنیاد پہ کہا. یہ ان کو بھی اندازہ ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ تھیری کیوں ہے. یہ تھیری میرے رب پاک نے دی ہے. رب پاک فرماتی ہے نبی اور انبیاء کو سورہ حدید کے اندر نبی اور انبیاء کو دین پھیلانے کے لیے، پیغام رسانے کے لیے ساتھ ترازو نازل کیا. یہ لکھا ہوا ہے تاکہ انصاف قائم کریں. اور آج سوال بھی یہ انصاف قائم نہیں ہو رہا. یہاں چاہتا ہوں السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد.